क्या नाम है भाई तुम्हारा? अब्दुल मनान। अब्दुल मनान। करते क्या हो? ठेकेदार। ठेकेदार हो। बाहर के मुल्क में रह चुके हो? जी। कितना अरसा? नहीं जानता। कितना अरसा रहे हो यही नहीं पता? नहीं जानता क्यों? क्योंकि मुझे ये नहीं इल्म हो रहा कि मेरे साथ क्या हो रहा है, तो मैं पिछली क्या बात जानूँ। जो तुमने किया है उसके बाद जो हो रहा है वो तो तुम्हें इल्म है या नहीं वो मुझे नहीं पता। मैं उससे पहले की बातें इसलिए पूछ रही हूँ कि हवासे खमसा तो कायम थे ना तब? नहीं कायम थे। तो मुझसे में जो हुआ मैं पूछ रही हूँ बाहर कितना अरसा नहीं रहे? जानता। आप बोर्ड निकालें, नादा से बोर्ड निकाल सकते हैं, सब दे सकते हैं। मैं कितने दे रहा, कितने दे नहीं रहा, कितने पैसे भेजे, कितने नहीं। तुम सेठ आबद है? तू सेठ आबद है मुझे बता। कोई भी सेठ आबद नहीं। नायला से मुलाकात कहाँ हुई थी? अबू धाबी में। अबू धाबी में। क्या करती थी? नहीं जानता। तुम क्या करते थे? मैस में काम करता था। मिस्त्री का। अच्छा ठीक है। शादी वहीं की? नहीं। पाकिस्तान आके की? पाकिस्तान में मोहब्बत की शादी थी? नहीं। तो किस तरह वो हुई? मुझसे सारा लेना चाहती थी और मैं उससे बिल्कुल सारा देना नहीं चाहता था। या, वो रोज देखो शादियां दो तरह की होती हैं। सुन लो मेरी बात सुनो। 3 माह वो मेरे पीछे यूं थी जैसे मैं ही सब कुछ उसके लिए हूं। मेरी बात सुनो फिर ना। मैंने- दो तरह की शादी होती है, एक माँ बाप पसंद करती हैं, एक आप खुद से कर लेते हैं। ये खुद से की थी? उसने खुद की थी मेरे साथ, मैंने उसके साथ नहीं की। हमारे दीन में, मुसलमान हो ना, जी अल्हम्दुलिल्लाह। निकाह के लिए औरत से पूछा जाता है, फिर मर्द से भी पूछा जाता है। दोनों में से एक कह दे मेरी रजामंदी नहीं है तो निकाह नहीं होता। इसका मतलब है अगर मैंने निकाह उससे- किया मैं- तो रजामंदी दोनों की थी। मैंने उसे सहारा दिया। वो मुझसे रोज यही बात कहती थी कि मेरा बाप मेरे साथ सहारों में अच्छा कई नहीं तरीके करता। होते हैं कि उसका कहीं और रिश्ता करवा देते, उसको कोई फाइनेंशियल सपोर्ट कर देते, बहुत उसका सारे बाप सहारे। उसे टार्चर करता था हम्म। डेली बेस पे। वो मेरे साथ रोज डेली बात करती थी। अबू धाबी में 31 स्टेट में बिला नागा एक दिन ऐसा भी नहीं था कि वो मुझसे मिलने के बजाय अपने रूम में जाती। वो रोज मुझसे अपने बाप की बातें सुनाती, वॉइस मैसेज सुनाती, बकायदा कॉलिंग सुनाती। उसका बाप उसे रोज टार्चर करता था। आप लोगों वो- ठीक है। वो मुझसे रोज यही कहती थी कि आपकी मेहरबानी होगी, मुझे और मेरी बेटी को बना लो, मुझे नारंग मंडी शहर से निकाल लो। वो एक दलदल है। तो वो तो निकल चुकी थी, दुबई में थी, अबू धाबी में थी, यूएई वो स्टेट में थी। मजबूर थी अपने बाप की वजह से। उसका बाप ही उसे नहीं रहने देता था नारंग मंडी शहर में। क्यों? ये उसे बाप को मालूम हो कि उसके वो पैसा आप जब कहाँ वॉइस जाता था। मैसेज सुने थे तो उसमें क्या था? पैसे भेजो, तुमने पाकिस्तान नहीं आना, जब मैं कहूंगा तुमने तब पाकिस्तान आना है, मेरी मर्जी के साथ तुमने जिंदगी बसर करनी है। अपनी मर्जी के साथ अगर तुमने जिंदगी बसर की तो मैं तुम्हें किसी तरीके का जीना नहीं दूंगा। ठीक है। आपने उस टॉर्चर से निकालने के लिए उससे शादी कर ली। 2 माह बाद जब मैंने उसे हमी भरी तो मैंने उससे पहली और आखिरी बात ये की थी कि देखो तुम पहले ही मुतलका रह चुकी हो। मैंने सुना है कि जो मुतलका औरतें होती हैं वो बहुत सख्त होती हैं मजाज की, ऐसा नहीं है। लेकिन मैंने तो सुना ना कि ऐसा है। हमारे नबी ने भी बहुत सारी ऐसी वो ख्वातीन हमारा का नबी कामा है, का- हम तो उसकी खाक चले बराबर आप। नहीं है। अच्छा फिर उसने मुझे फिर एक पिक्चर दिखाई अपने मोबाइल में। उसके बाप ने उसे प्लाट अलॉट किया था जो कि उसके बुजुर्गों की तरफ से उसे हासिल हुआ। वो प्लाट उसने मुझे दिखाया कि ये प्लाट है मेरा, सफेदा था बिल्कुल, मैं इसे खड़ा करना चाहती हूँ। ठीक। अभी आपने कहा कि उसके वालिदैन की जानिब से उसको प्लॉट दिया गया था जिसको वो कंस्ट्रक्शन करके बनाना चाहती थी बनाना चाहती और आपको सपोर्ट किया। उसके वालिदैन का तो कहना है कि उसका प्रॉपर्टी, उसका घर, उसकी चीजें सब कुछ हथियाने के बाद, बैंक बैलेंस लेने के बाद, 1-1 लाख रुपए का मोबाइल वो वहां से गिफ्ट भेजती थी तुम्हें, वो लेने के बाद अब एक मकान का रौला था जिसकी वजह से तुमने उसको फायर मार दी। वो एक सफेदा प्लाट था। तो मैंने अपने वालिदैन को, अपने बहन भाइयों को, किसी को भी 1 रुपये की स्टेटमेंट नहीं है मेरे पासपोर्ट के ऊपर जो मैंने उसे अपने वालिदैन को भेजी हो या बहन भाइयों को या कजन को या किसी भी रिश्तेदार को, जीजोकार को भेजी हो। मैंने जो कमाया उधर मैं लीगल तरीके से इल्जाम से गया था। जब उसने मुझे कहा कि तुम लीगल तरीके से पैसा नहीं कमा सकते, मैंने कहा फिर क्या करूं? उसने मुझे रास्ता दिखाया। उसने कहा तुम अनलीगल हो जाओ और ब्लैक में पैसा कमाओ, ब्लैक किस तरह से? दिन रात काम करो और अपने अरबाब को छोड़ दो। जबकि मेरा अरबाब मुझसे टैक्स वसूल करता था। वो टैक्स बचाने के लिए, मेरी बेगम ये सब जानती थी कि जो ये कमाएगा उससे आधा पैसा इसका तो अरबाब ले जाएगा। मैंने फिर अपने अरबाब को छोड़ दिया। जब मैंने अपने अरबाब को छोड़ा तो मेरा अरबाब पुलिस स्टेशन गया उधर अबू धाबी 31 स्टेट में।
اس نے بتایا پولیس والوں کو کہ میرا ملازم مجھے چھوڑ کے بھاگ گیا ہے، لہٰذا میں اس کا کوئی ذمہ دار نہیں ہوں، وہ جو بھی کام کرے گا وہ اپنے بل بوتے پہ کرے گا۔ ٹھیک ہے، میں غیر قانونی طریقے سے وہاں سے میں نے پیسہ کمایا، جتنے بھی میں نے پیسے کمائے الا کہ 1 درہم بھی کمایا میں نے اپنی بیگم کو ہی دیا۔ نائلہ سے گجرانوالہ پاکستان سے- آ کے تم نے شادی کی؟ نیلا نے جب اس نے دیکھا کہ اب پیسے ہو گئے ہیں، مجھے اس نے مقام دکھایا، اس نے مجھے دکھایا فوٹو کے ذریعے کہ دیکھو ہمارا گھر بن گیا، آؤ اب ہم گھر چلیں۔ تو میرے اوپر اس وقت ٹیکس تھا جو 84,000 درہم کی شکل میں تھا، جو میں نے وصول کرنا تھا تو واپس آنا تھا، جو گورنمنٹ کو دینا تھا جو وہاں۔ گورنمنٹ کو دینا تھا۔ ٹھیک ہے، وطن واپس کیسے پہنچے؟ ان کا کیا تعلق تھا؟ یہی ساری باتیں ہیں جو قتل کے ساتھ ان کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے، کیسے؟ وہ آپ کو بتا رہا ہوں، آپ سنیں گی تو ذرا شارٹ کٹ کر کے بتائیں مجھے۔ نہیں، شارٹ کٹ بتاؤں گا تو پھر میں تو پھر سراسر مختصراً بتائیں نا۔ نہیں بتا سکتا، سب واضح کروں گا اور جو بات کروں گا وہ دلیل کے ساتھ۔ اچھا، واپس آگے نائلہ نے رابطہ کیا، واٹس ایپ پہ کمیونیکیشن شروع ہو گئی، سن 2018 میں ہم نے نکاح کیا۔ پھر پاکستان نائلہ بھی آ گئی، نیلا میرے پہلے میں آیا، بعد میں نیلا آئی۔ پکی آ گئی؟ نیلا نے نہیں، پکی نہیں آئی۔ اچھا، نیلا نے اپنا ادھر فوٹو شوٹ کیا کہ دیکھو میرا وال فوت ہو چکا ہے، یہ وہ جیسا بھی اس نے بہانہ لگایا، بہانہ لگا کے جب وہ واپس آئی سن 2018 سن 2018 میں ہم نے نکاح کیا، جبکہ نکاح کے اندر اس نے داخل کیا ہوا تھا اپنے ماں باپ کو راضی کرنے کے لیے کہ وہ اسے ٹارچر کرنا چھوڑ دیں، کم از کم اس کی لائف، اس کی جو بیٹی تھی پہلے متعلقہ خاوند کے ساتھ، اس نے کہا مجھے تم نے اس کو بھی اپنانا ہے۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، اگر تم مجھے ذلیل نہ کرو، رسوا نہ کرو کسی طرف، نہیں آپ کو کیسے پتا تھا وہ رسوا کرے گی؟ کیونکہ میں نے سنا ہے کہ جو متعلقہ عورتیں ہوتی ہیں یعنی کہ وہ آپ کے سخت ہوتی ہیں۔ ذہن کا فطور تھا پھر یہ آپ نہیں، جو ذہن میں پل رہا تھا؟ نہیں پل رہا تھا۔ نائلہ کی بیٹی جو پہلی ہے پچھلے شوہر سے ہے، جب وہ شروع میں آپ لوگوں کے ساتھ رہی تو اس کا کہنا تھا کہ آپ بڑا تشدد کرتے تھے بچی پر بھی اور اس کی ماں پر بھی، اس وجہ سے بچی ننیحال آ گئی واپس۔ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ بچی کیوں جھوٹ بولے گی؟ میں بتاؤں گا نا آپ کو، سب جھوٹ بولتے ہیں۔ تم کہتے ہو کہ تم نے بچی کو اپنایا، بالکل میں نے اپنایا۔ تم کہتے ہو کہ بچی کو ساتھ اپنا کے تم نے شادی کی، جبکہ اس بچی کا کہنا ہے کہ میرا ستیلا باپ یعنی کہ تم میری ماں پر بھی تشدد کرتا تھا اور مجھ پر بھی تشدد کرتا تھا، یہاں تک کہ مجھے خون نکل آیا، اور پھر جب میری ماں سے اس کی صلح صفائی ہوئی تو پھر یہ مجھے ڈاکٹر تک بھی خود لے کے گیا اور ڈاکٹر نے کہا اس کو سٹچز لگیں گے وہ بات اور اس کے نشان بھی ہے۔ میری بات سنیں، وہ جو میں نے کام کیا تھا اس کے ساتھ، اس نے ایک بے زبان جانور کے ساتھ ظلم کیا تھا، بے زبان جانور کے ساتھ، جو کہ میرے گھر میں آج بھی موجود ہے۔ میں شوق رکھتا ہوں بکریوں کا، بھیڑیوں کا، اور اس نے اسے لاٹھی کے ساتھ اس کا سر بھی پھوڑا تھا، اس کا سر پھوڑا تھا، اور اس کو اس کا جو وہ نارو ہوتا ہے بچے کا، جبکہ جس دن یہ کام ہوا ہے جو یہ بتا رہی ہے جھوٹ، اس کا بچے کا نیچے سے نارو بھی سے نے کھینچا، وہ بچہ ادھر ہی اس کا پیٹ کھل گیا اور ساری آنتریاں اس کی باہر نکل گئی، جس کی شکل میں میں نے اس سے تشدد نہیں کیا، تھپڑ لگایا اور اس سے چوٹ آئی اور وہ دیوار کے ساتھ لگی۔ جو باتیں کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا۔ جو میری بات پہ یقین نہیں کرے گا، خدا شاہد ہے اس بات کا کہ وہ دنیا میں رسوا ہے۔ تم سچ بول رہے ہو؟ الحمدللہ، میں نے بات سنیں، میں نے جب اس سے شادی کی نارنگ شہر گیا، 3-4 ماہ وہاں میں نے اس کے ساتھ زندگی بسر کی۔ اس کا باپ اسے کہتا تھا کہ جا تیرا بچہ پھنس کے مار گیا۔ بچہ اس کے پیٹ میں چلا گیا، میں نہیں جانتا تھا وہ بچہ اس کے پیٹ میں میں تھا۔ بتا رہی ہوں تمہیں، تو آپ بتا رہی ہو نا، مجھے تو نہیں نا کہ میں بچہ اس کے پیٹ میں آج تھا۔ دکھ ہے اس بچے کے لیے؟ مجھے تو اپنی وائف کے لیے دکھ ہے، اپنے بچوں کے لیے دکھ ہے کہ آخرکار اس نے میری بات کیوں نہیں مانی، جبکہ سب کچھ میں نے چھوڑ دیا اس کے لیے، بہن بھائی رشتے دار سب کچھ چھوڑ دیا، یہاں تک کہ اپنا بھی چھوڑ دیا۔ اسے میں نے یہ بھی کہا دیا، میں بغیر تمہیں لگنے بھی تیار ہو چکا تھا اپنے بچوں کے لیے۔ میں نے اسے خود کہا کہ دیکھو اگر تم میرے ساتھ رضامند نہیں ہو، تمہارا جی بھر چکا ہے تو کوئی بات نہیں، تم سارا دن جہاں مرضی گھوم کر آ جاؤ، شام کو میرے پاس میرے بچے رہنے دو، بس خدا کا واسطہ ہے۔ لیکن اسے ایسا نہیں ہونے دیا، اور جو بھی ہوا یہ غصے میں اور اشتہار انگیزی میں ہوا، اور میری بیگم کے پیکوں کی طرف سے ہوا۔ یہ جو بھی معاملات ہوئے ہیں سب میرے سسرال کی وجہ سے ہوئے ہیں، میری جانب کوئی ایسا معاملات نہیں ہوا کہ میں نے اس کو رسوا کیا ہو، اس سے ذلیل کیا ہو، نہیں کیا میں نے۔